बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीशीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो रब्बे ग़फ़िरली के हवाले से है इंशाअल्लाह ताला। 18वें रोजे के दिन अगर आप इन कलिमात को पढ़ते हैं, क्योंकि ये मग़फ़िरत का अशरा है और इसमें जितने भी अमाल आपसे पहले भी जिक्र किए गए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह ताला से मग़फ़िरत के हवाले से ही थे। आपने इंशाअल्लाह अगर वो कर लिए होंगे तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। देखिए, इंसान जब भी किसी चीज़ के लिए कोशिश करता है तो अल्लाह करीम उसको उसके करीब कर देते हैं। अगर आप अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब करते हैं, आप अल्लाह ताला से हिदायत तलब करते हैं, जो भी आप अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह करीम आपको उसके करीब कर देते हैं। और जब भी आपसे अमल जिक्र किया जाता है तो उस में कोशिश की जाती है कि हदीस मुबारका हों, चंद हदीस कुदसी कुरान पाक की तफसीर के हवाले से या चंद हदीस मुबारका आपसे जिक्र की जाती हैं। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं तो वो उनको बर्दाश्त नहीं होता है। 3-3 घंटे की बैठकर फिल्म्स तो देख लेते हैं, ड्रामे जो है वो देख लेते हैं, उनमें टाइम ज़ाया कर देते हैं। लेकिन अगर कोई हदीस मुबारका उनसे जिक्र की जाए जिसका ड्यूरेशन जो है वो 5 मिनट ही क्यों ना हो, तो वो उन पर गिरां गुजरती है। क्योंकि शैतान जो है वो इंसान को वसवसे में डालता है। और इसकी तफसीर है इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास में उन्होंने फरमाया, बुखारी शरीफ की ये तफसीर है जिसमें उन्होंने फरमाया कि जो किसी शख्स के कल्ब पर मुसल्लत रहता है शैतान, इससे मुराद वो शैतान है मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, जो वसाविस डालता है। जब उसके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो वो उसको कहता है कि ये क्यों हो रहा है। और बेशक अल्लाह करीम उसी को तौफीक देते हैं। ये तमाम तर जो चीजें होती हैं अल्लाह की तौफीक से होती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जो शख्स अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो इसके लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अल्लाह अकबर कहता है तो जमीन और आसमान के दरमियानी जो खला है उसको पुर कर देता है। सुबहान अल्लाह का सवाब इतना है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इसके इल्म तक नहीं पहुंच सकता है। तो जब छोटे छोटे आमाल, छोटी छोटी हदीस आपसे जिक्र की जाती हैं, आपको कुछ ना कुछ तो हासिल होगा, तो उसको गौर और तवज्जो से सुना करें। और इजाजत तलब करने के लिए वजीफा की कमेंट में अल्लाह ताला के नामों में से कोई भी एक नाम अगर आप लिख देंगे तो इंशाल्लाह आपको वजीफा की इजाजत हो जाएगी। हदीस कुदसी में है कि जब बंदा मुझे अपने जी में याद करता है तो मैं भी इसको इसी तरह याद करता हूँ। जब वो तन्हाई में मेरा जिक्र करता है तो मैं भी तन्हाई में इसका जिक्र करता हूँ। जो किसी मजलिस में मुझे याद करता है तो मैं इससे कहीं बेहतर मजलिस, आला मजलिस जो फरिश्तों की मजलिस है, उसमें इसको याद करता हूँ। फिर इरशाद फरमाया, जो शख्स बिस्तर पर लेटा हो अल्लाह का जिक्र करते करते सो जाता है, बेदार होने तक वो जिक्र करने वालों में ही शुमार होता है। फुकह रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि अल्लाह ताला की तरफ से जिक्र इसकी मग़फ़िरत और अफूही का नाम है। जब बंदा अल्लाह ताला का जिक्र करता है तो अल्लाह ताला से इसे अपनी मग़फ़िरत से अल्लाह करीम उसको नवाज देते हैं। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है कि दो जिक्रों के दरमियान है और इस्लाम 2 तलवारों के दरमियान है, गुनाह 2 फर्जों के दरमियान है। 2 जिक्रों के दरमियान होने का मतलब यह है कि बंदा इस वक्त तक जिक्र नहीं कर सकता जब तक अल्लाह ताला इसको तौफीक ना दे, इसे याद ना करे। जब अल्लाह करीम याद करते हैं, जब अल्लाह ताला का जिक्र करता है तो अल्लाह ताला की तरफ से मग़फ़िरत की शक्ल में इसका जिक्र किया जाता है। यानी अल्लाह जिक्र फरमा रहे हैं तो बंदा भी जिक्र कर रहा है। तो इस तरह से 2 जिक्रों के दरमियान जिक्र को आपने वाज़े फरमाया। इस्लाम 2 तलवारों के दरमियान होने का मतलब है इस्लाम कबूल करने से पहले भी काफिर के साथ लड़ाई है, कबूल के बाद अगर मुर्तद हो जाए तो अंजाम कत्ल है। गुनाह 2 कर्जों के दरमियान होने का मतलब है पहले तो गुनाह ना करना फर्ज था, कर लिया, तौबा और इस्तगफार कर लिया तो ये फर्ज हो गया। तो इस तरह 2 फर्जों के दरमियान जो है वो गुनाह है। वसवसा जो आपको जो चीज अल्लाह से दूर कर दे तो फौरन से समझ जाया करें कि ये शैतान की तरफ से है। जैसे कि अगर किसी को ये हदीस मुबारका बहुत ज्यादा गिरां गुजरती हैं, मुहाल गुजरती हैं, तो उनको अपने दिल के हवाले से गौर करने की फिक्र करनी चाहिए कि हमारा दिल कैसा है कि हदीस बयान की जा रही है, कुरान की तफसीर बयान की जा रही है और हमें ये बातें लग रही हैं, हम इसको फजूल गर्दान रहे हैं, नाऊज़ बिल्ला। बहुत से लोग जो कमेंट कर रहे होते हैं, हम जो है वो कमेंट को रीड करते हैं, देखा जाता है, जो है वो टीम भी बताती है
کہ کس طرح کے کمنٹ آ رہے ہیں. تو بہت زیادہ دکھ کی بات ہے کہ رمضان المبارک میں بھی آپ اس مہینہ میں بھی آپ حدیث مبارکہ کا جو نور حاصل نہیں کر پاتے. کوئی فضول گوئی تو نہیں کی جا رہی ہوتی ہے، نہ کوئی سٹوری بیان کی جا رہی ہوتی ہے، حدیث کا درس ہوتا ہے، تو اس کو غور سے سن لیا کریں. حضرت ابراہیم نقی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب آدمی اپنے گھر میں داخل ہو تو اس کو کیا کرنا چاہیے کہ سب سے پہلے اپنے اہل خانہ کو سلام کرے. جب وہ ایسا کرتا ہے تو شیطان کہتا ہے کہ اب یہاں ٹھکانہ ملنا محال ہے. جب کھانے پر بیٹھ کر وہ اللہ کا نام لیتا ہے تو شیطان کہتا ہے یہاں ٹھہرنے کی گنجائش نہیں ہے، نہ کھانے پینے کی کوئی چیز ہے. چنانچہ اس کام سے ناکام ہو کر وہ اس گھر سے نکل جاتا ہے. لیکن یہاں پر تو حال یہ ہے، جب اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، احادیث کا درس ہو رہا ہے، تو لوگ کہہ رہے ہیں جی آپ بول کیوں رہے ہیں؟ یعنی شیطان کو برداشت نہیں ہو رہا ہے. شیطان ان کے دماغوں میں، ان کے دلوں میں اتنا رچ بس گیا ہے کہ برداشت نہیں کرواتا ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ ہر شے کو چمکانے والی کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے، اور اللہ کا ذکر انسان کے دل کو چمکا دیتا ہے. بے شک اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی وہ چیز ہے جو ساتوں آسمان ساتوں زمین کے دروازے آپ کے لیے کھول دیتا ہے. آپ کوئی بھی عمل کریں تو کوشش کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے وہ آپ کی زبان پر جاری رہے. کام کرتے ہوئے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر لازمی کریں. 18واں روزہ ہے، جمعہ بھی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ اس دن میں یہ عمل کریں گے تو اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے. بے شک اب دوسرا عشرہ ختم ہونے والا ہے جو مغفرت کا عشرہ ہے، اور انشاءاللہ اس کے ساتھ ہی شب قدر بھی شروع ہونے والی ہے. انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو اس کے ہر لمحہ سے اللہ کریم آپ کو مستفید ہونے کی توفیق دیں. دونوں جہانوں کی بھلائیاں، خیریں آپ کو ملتی رہیں. آپ نے 18ویں روزہ کے دن یعنی جمعہ کے دن آپ نے 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھنا ہے. بہت ہی آسان دعا ہے. اللہم انی اعوذ بک من تفرقۃ القلب بھی پڑھ سکتے ہیں اور قلب بھی پڑھ سکتے ہیں. اللہم انی اعوذ بک من تفرقۃ القلب، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 3 مرتبہ. بعد نماز ظہر 11 مرتبہ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 11 مرتبہ. بعد نماز عصر 100 مرتبہ آپ یہ تسبیح پڑھیں گے. رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الغفور، اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے. بعد نماز مغرب آپ نے 1 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے. اللہم انی اعوذ بک من عمل الشیطان وسیئات الاحلام، اس کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے. بعد نماز تراویح، عشاء کی نماز کے بعد تراویح ادا کرنے کے بعد 1 مرتبہ آپ ان کلمات کو پڑھیں گے. اللہم اغفر لی جدی وحزلی وخطیئتی وعمدی وکل ذالک عندی، اس کو آپ نے پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ 1 مرتبہ آپ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے جو بھی طلب کریں گے اللہ کریم آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے. بے شک جو انسان اللہ تعالیٰ سے تہ دل سے مغفرت طلب کرتا ہے اللہ کریم اس کو ضرور معاف فرما دیتے ہیں. کہتے ہیں کہ انسان ہر وقت یہی کہتا رہتا تھا اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی. تو دوسرے بندے نے اسے کہا کہ تم یہی عمل کرتے رہتے ہو، کوئی اور عمل نہیں کرتے؟ اس نے کہا کہ بے شک اللہ کریم مجھے سنتے ہیں، میری ہر صدا پر لبیک یا عبدی کہتے ہیں. اگر میں کہہ دوں اللہم اغفر لی اور اللہ کریم کہہ دیں کہ میں نے تجھے بخش دیا تو میرے بیڑے پار ہو جائیں گے. تو بے شک یہ مغفرت کا عشرہ ہے، آپ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں استغفار کرنے کی اور ان تسبیحات کو بھی لازمی کریں. اجازت طلب کرنے کے لیے اللہ کریم کے ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لکھتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.